अस्सलाम वालेकुम। नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन के बटन को दबा दीजिए। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल डर की दुनिया। दोस्तों, आज का वाक़या जो मैं आपको सुनाने जा रही हूँ ये हम सब के लिए सबक आमोज़ भी है और इबरतनाक भी। तो चले बढ़ते हैं वाक़ये की तरफ। वाक़या शुरू करने से पहले हमारे चैनल डर की दुनिया को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक कीजिए और शेयर करना ना भूलिए। इस तरह के और भी वाक़यात, दिलचस्प कहानियाँ सुनने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। तो चलें बढ़ते हैं वाक़ये की तरफ। ये वाक़या एक ऐसी औरत का है जो अमलियात करती थी। वाक़या शुरू होता है एक ऐसे घर से जो बहुत ही मजहबी घराना था। 70-75 साल की औरत जो बच्चों को कुरान पाक पढ़ाती थी। शाम को रोज उस घर में बच्चे कुरान पाक पढ़ने के लिए आते थे। उस औरत को जन्नात को काबू करने का बहुत शौक था और इसी वजह से वो बहुत से अमलियात करती रहती थी। आधी रात को चिल्ले काटती रहती थी। हुआ कुछ यूं कि एक दफा वो आधी रात को चिल्ला काटने के लिए बैठी, अपने इर्द गोल दायरा बना लिया और मोमबत्तियां जला के अपने पास रख ली। अमल अभी शुरू ही किया था कि दरवाजे पे दस्तक हो गई। देखा तो कोई भी नहीं था। वापस अपनी जगह पे आके बैठ गई। अभी अमल आधा ही हुआ था कि उसे बहुत सारी अजीब सी आवाजें सुनना शुरू हो गईं। अजीब अजीब चीजें नजर आना शुरू हो गईं, जिससे वो एकदम डर गई और डर के उस गोल दायरे से बाहर निकल आई। गोल दायरे से बाहर निकलना था कि उसके ऊपर तमाम चीजें जो हवाई भी थीं और भी न जाने कौन कौन सी मखलूकात थी, वो सब उस पर हावी हो गई और अचानक वो बेहोश होकर गिर पड़ी। आंख खुली तो उसने देखा उसके इर्द गिर्द उसके अपने बच्चे, शौहर मौजूद था। लेकिन उसके अलावा भी कमरे में उसे और बहुत सारी चीजें नजर आ रही थी, जिसे वो देखकर डर रही थी, चीखें मार रही थी। अचानक उसने अपनी आंखें बंद कर ली और अपना दुपट्टा अपने ऊपर ले लिया और अपनी आंखों को बंद कर लिया। लेकिन कब तक? जैसे ही उसने आंखें खोली, उनको वो तमाम चीजें दोबारा नजर आने लगी और इंतहाई चीखों की आवाजें उसके कानों में पड़ने लगी। अब जैसे ही रात हुई तो उसके पूरे जिस्म पे फोड़े निकलना शुरू हो गए, जैसे कोई कोढ़ की बीमारी हो। उस औरत ने अपने ऊपर 4-5 कंबल लिए रखे थे, क्योंकि वो अंधेरे में रहना चाहती थी और चाहती थी कि उसे कोई आवाजें ना सुनाई दे। लेकिन जैसे ही वो कंबल उतारती थी, उसे वही सब मखलूकात, इंतहाई बुरी चीखें, हंसना, रोना, इंतहाई दिल दहला देने वाली आवाजें सुनाई देती थी। लेकिन गर्मी इतनी शदीद होने की वजह से उसने 3-4 कंबल जो अपने ऊपर ओढ़े रखे थे, उससे उसके जख्म और मजीद खराब होने लगे और उसके पूरे जिस्म पे कोढ़ की बीमारी हो गई। 2-3 ही हफ्ते गुजरे थे कि जख्मों की वजह से उसका इंतकाल हो गया। इंतकाल के कुछ अरसे बाद उसके बेटे की शादी हुई
اور جس کمرے میں وہ عورت رہتی تھی وہ اس کی بہو کو ملا۔ بہو کے کچھ دن تو بہت اچھے گزرے، لیکن پھر اسے بھی وہی سب چیزیں نظر آنا شروع ہو گئیں۔ وہ چیخیں، وہ ہنسنے کی آوازیں، وہ دل دہلا دینے والی شکلیں نظر آنے لگیں۔ وہ اپنے شوہر کو بتاتی، اس کا شوہر اس بات کو ماننے کو تیار ہی نہ تھا۔ لیکن ایک دن وہ اچانک بے ہوش ہو گئی۔ ڈاکٹر کے پاس لے جایا گیا تو پتہ چلا کہ گھر میں کوئی خوشخبری ہے، لیکن اس کے ساتھ ہی اس عورت کی بہو کی طبیعت خراب رہنا شروع ہو گئی۔ جیسے جیسے دن گزر رہے تھے وہ سوکھ کے کانٹا ہوئے جا رہی تھی۔ کبھی اس کے ہاتھ پیر ٹیڑھے ہو جاتے تو کبھی وہ زمین پہ گر کر بے ہوش ہو جاتی۔ ایسے ہی دن گزرتے گئے۔ ایک دن ان کے گھر ایک بزرگ تشریف لائے۔ انہوں نے جب اس عورت کی بہو کی یہ حالت دیکھی تو وہ سمجھ گئے۔ انہوں نے اس کے شوہر کو بتایا کہ تمہاری بیوی کے اوپر اثرات ہیں۔ پہلے تو اس کے شوہر کو یقین ہی نہ آیا، لیکن پھر جب اس نے اپنی بیوی کی حالت دیکھی اور یاد کیا کہ کیسے وہ بے ہوش ہو جاتی تھی اور اس نے اس کو کئی بار بتایا بھی تھا، تو اسے اس بات پہ یقین آ گیا۔ اس کے شوہر نے ان بزرگ سے پوچھا کہ کیسے ان سب چیزوں سے چھٹکارا حاصل کیا جائے۔ انہوں نے کہا کہ مجھے اس کے لیے پڑھائی کرنی ہوگی، کمرے میں رہنا پڑے گا۔ اگلے دن وہ پڑھائی کرنے کے لیے ان کے گھر میں تشریف لائے۔ جیسے ہی انہیں پڑھنا شروع کیا تو انہیں بھی وہی چیخوں کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ جب ان بزرگ ان ہوائی چیزوں سے پوچھا کہ آخر تم لوگ چاہتے کیا ہو، تو انہوں نے کہا کہ ہم اس عورت کا پیچھا صرف ایک شرط پہ چھوڑیں گے، جب اس کے گھر اولاد ہوگی تو ہم اس بچے کو لے جائیں گے اور ایسے ہی ہم اس کا پیچھا چھوڑیں گے، اور اگر ایسا نہ ہوا تو ہم اس کو مار دیں گے۔ اور وہی ہوا جس کا انہیں ڈر تھا۔ چند دنوں بعد جب ان کے گھر بیٹے کی پیدائش ہوئی، چند دن تو بہت سکون سے گزرے، لیکن اچانک ایک دن وہ اپنے بیٹے کے لیے فیڈر بنانے کے لیے کچن میں گئی، لیکن جب واپس آئی تو وہ بچہ وہاں موجود ہی نہ تھا۔ وہ جنات، وہ ہوائی چیزیں اس بچے کو لے گئی تھیں ہمیشہ کے لیے۔ تو دوستو، یہ تھا آج کا ایک سچا واقعہ جو ہمارے لیے بھی سبق آموز ہے۔ جو لوگ اس طرح کے عملیات کرتے ہیں وہ ایمان کے دائرے سے خارج ہو جاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو ان تمام چیزوں سے محفوظ رکھے۔ واقعہ پسند آنے کی صورت میں ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ واقعہ پسند آنے کی صورت میں اور اسی طرح کے سچے واقعات، دلچسپ کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل ڈر کی دنیا کو ضرور سبسکرائب کیجیے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔